बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, 20 साल से अटका हुआ काम सिर्फ एक नमाज से पूरा हो जाएगा। आज मैं कुन फयाकुन वाली नमाज का एक ऐसा अमल अपने तमाम भाइयों बहनों की खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ, जिसको सिर्फ एक बार पढ़ लें, इंशाअल्लाह अल्लाह के करम से, अल्लाह के फजल से और उसी के हुक्म से जैसा आप चाहेंगे वैसा हो जाएगा। कोई भी आपका ऐसा नामुमकिन काम जो आज तक मुमकिन ना हो सका हो तो वो मुमकिन में बदल जाएगा। मैं उम्मीद करती हूँ मेरे तमाम देखने और सुनने वाले भाई बहनें दोस्त अल्लाह की रहमत और फजल से खैर आफियत के साथ होंगे, और मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबकी परेशानियों को दूर फरमा कर आपको अपने अपने मकसद में कामयाबी अता फरमा दे। मेरे प्यारे भाइयों मेरी बहनों, आज मैं एक बहुत ही प्यारा अमल या यूँ कह लें कि अपनी ज़िंदगी का आज तक मैंने जितने भी आपको आमाल और वज़ाइफ बताए उन सब से ख़ास अमल आज मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ। मेरे जिस भाई ने, मेरी जिस बहन ने पूरे यकीन के साथ सिर्फ एक बार ये नमाज़ पढ़ ली, यकीन कीजिए कि उसका जितना भी पुराने से पुराना रुका हुआ काम होगा, कोई ऐसा मकसद होगा जो पूरा ना हो, कोई ऐसा काम जिसमें रुकावटें बन रही हों, वो किसी वजह से पूरा ना हो रहा हो, इंशाअल्लाह वो अपनी आँखों से देख लेगा कि इस नमाज को अदा करते ही वो काम उसका पूरा हो जाएगा। मेरी एक सहेली कहती है कि मेरा एक काम जो कि पिछले 10 दिन से पूरा नहीं हो रहा था, मैंने जैसे ही ये नमाज अदा की तो क्या देखती हूँ कि मेरा काम ऐसे आसान हो गया कि मुझे पता भी ना चला और मुझे कामयाबी मिल गई। मेरे बहुत से भाई बहनें जो अपनी ज़िंदगी में कोई ना कोई किसी न किसी मकसद को लेकर परेशान हैं, वजीफ़े पढ़ते हैं, आजमाने के लिए पढ़ते हैं, चलो पढ़कर देख लेते हैं, शायद कोई फ़ायदा मिल जाए, शायद हमें कामयाबी मिल जाए, हमारा काम पूरा हो जाए। तो जो कोई भी इस नियत के साथ अमल करता है या वजीफ़ा पढ़ता है, उसको थोड़ा बहुत भी शक हो, आजमाने के लिए पढ़ लेता है तो वो कभी कामयाब नहीं होता। आज मैं इस चैनल के ऊपर जो आपको अमल बताने जा रही हूँ, आपने इसको बगैर किसी शक के पढ़ना है। ये नियत बिल्कुल नहीं रखनी कि आजमा रहे हैं या देख रहे हैं। अगर ऐसा करना चाहते हैं तो अभी इस वीडियो को छोड़ दें। बस जो कोई अपने मकसद में कामयाबी चाहता है, अपने किसी भी पुराने से पुराने काम को जो अटका हुआ था उसको पूरा होते हुए देखना चाहता है, सिर्फ वही इस अमल को करे। बाकी मेरे तमाम भाई बहनें इस वीडियो को छोड़ सकते हैं, क्योंकि ऐसा ना हो आपका भी वक्त ज़ाया होता रहे और बाद में आप हमें कमेंट में नामुनासिब अल्फाज से पुकार कर चले जाएं। इसलिए आज का सिर्फ वही भाई बहन अमल करेगा जो बहुत संजीदा है, जो अपने मामले को लेकर बहुत ही परेशान है और चाहता है कि इस कुन फयाकुन वाली नमाज से उसका काम पूरा हो जाए, उसका मकसद पूरा हो जाए। यकीन कीजिए कि वो परवरदिगार आपके हर हाजत को, हर मुराद को पूरा फरमा देगा। जिस भी भाई और बहन ने पूरे ईमान, यकीन, भरोसे के साथ आज ये नमाज पढ़ ली, इंशाअल्लाह वो अपनी ज़िंदगी में कभी भी मायूस नहीं होगा और दोबारा ये नमाज अदा करने की नौबत नहीं आएगी, क्योंकि उसका हर काम सिर्फ एक बार पढ़ने से ही पूरा हो जाएगा। मेरे भाइयों मेरी बहनों, इस नमाज को अदा करने के लिए मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि ये नमाज थोड़ी सी बड़ी हो सकती है, मतलब कि आपको आधा घंटा लग सकता है, पौना घंटा लग सकता है। अगर आपको हिम्मत है तो ही आप इस नमाज को अदा करें, ये मैं आपको पहले ही बता रही हूँ, क्योंकि ये जो आज का अमल है उसको करते वक्त आपको थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा, आधा पौन घंटा ज़रूर लग सकता है। अगर कर लेते हैं तो फिर अमल भी सुन लें और आप अगले दिन मुझे कमेंट में आकर बताएं कि अल्लाह ताला ने हमारी ये हाजत पूरी फरमा ली, अल्लाह ताला ने हमारा ये मकसद पूरा कर दिया, अल्लाह पाक ने मेरा फलां काम पूरा कर दिया। आप खुद कमेंट में आकर हमें बोलेंगे। मैं कोई दावा नहीं कर रही, क्योंकि मुझे अल्लाह की ज़ात पर यकीन है, भरोसा है कि जब वो सुनता है तो वो किसी का मोहताज नहीं, वो सुन लेता है, वो अपने बंदे को नवाज देता है। अभी मैं आपको तरीका बताने जा रही हूँ, पूरा तरीका आप बड़े ध्यान और गौर से सुन लीजिए। कुन फयाकुन वाली ये नमाज है, इसमें आप लोगों ने सबसे पहले एक चीज़ जहन में रखनी है।
کہ کن کا مطلب کیا ہے کہ ہو جائے۔ اللہ پاک جب کسی کام کا حکم دینا ہوتا ہے، کسی چیز کا حکم فرمانا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہو جا، یعنی کن ہو جا، کن فیکن، بس وہ کام ہو جاتا ہے۔ اس نماز کے بے شمار فائدے ہیں، جس بھی مقصد کے لیے صاف نیت کے ساتھ پڑھا جائے گا وہ مقصد ضرور پورا ہو جائے گا۔ میاں بیوی میں پیار محبت بڑھانی ہو، رزق کی تنگ دستی کو ختم کرنا ہو، نوکری کی تلاش ہو، اچھے رشتے کی تلاش ہو، امتحان میں کامیابی ہو، بیماری میں شفا ہو، قرض سے نجات چاہتے ہوں، سب کے لیے یہ نماز ادا کی جا سکتی ہے۔ اس نماز کو زیادہ تر تو جمعرات کی عشاء کی نماز کے بعد ادا کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ رات بڑی برکت والی ہوتی ہے، شب جمعہ ہوتی ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی کسی بھی رات کو اس نماز کو ادا کیا جا سکتا ہے۔ اس نماز میں آپ لوگوں نے پڑھنا کیا ہے وہ بڑے غور سے آپ نوٹ فرما لیجئے گا۔ میں اسکرین پر بھی آپ کو اس کے بارے میں بتاتی رہوں گی۔ سب سے پہلے آپ نے 4 رکعت نماز کی نیت کرنی ہے۔ کوشش کیجئے کہ عورتیں پاک حالت میں کریں، میرے بھائی بھی پاک حالت میں کریں، غسل کر لیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ 4 رکعت نماز نفل کی ادا کر لیں، 2 رکعت کر کے بھی آپ ادا کر سکتے ہیں، 4 رکعت بھی آپ ادا کر سکتے ہیں۔ اب اس میں پڑھنا کیا ہے؟ سب سے پہلے نوٹ فرمائیں کہ پہلی رکعت میں جب آپ نے سورہ فاتحہ پڑھ لینی ہے تو اس کے بعد 100 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ افوض امری الی اللہ، 100 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے، افوض امری الی اللہ۔ اس کے بعد آپ نے دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 100 مرتبہ الا الی اللہ تسیر الامور، الا الی اللہ تسیر الامور۔ یہ دوسری رکعت پوری ہو گئی، 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے سلام پھیر لینا ہے۔ اب آپ کی 2 رکعت پوری ہو چکی ہیں۔ اب اس کے بعد آپ نے اگلی 2 رکعت کی نیت کرنی ہے۔ اس میں آپ لوگوں نے کیا پڑھنا ہے؟ سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے پہلی رکعت میں پڑھنا ہے نصر من اللہ و فتح قریب، نصر من اللہ و فتح قریب، 100 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے پہلی رکعت میں۔ اس کے بعد جو دوسری رکعت ہے اس کے بعد سورہ فاتحہ کے بعد آپ نے پڑھنا ہے انا فتحنا لک فتحا مبینا۔ دوسری رکعت میں آپ لوگوں نے 100 مرتبہ یہ پڑھ لینا ہے۔ اب اس کے بعد سلام پھیر لیں، 2 رکعت کر کے 4 رکعت آپ کی پوری ہو گئیں۔ اب جائے نماز پر بیٹھے رہیں، 100 مرتبہ پڑھیں غفرانک ربنا و الیک المصیر، 100 مرتبہ پڑھ کر پھر 100 مرتبہ پڑھیں استغفر اللہ و اتوب الیہ، 100 مرتبہ یہ پڑھ لیں۔ نہایت عاجزی کے ساتھ اپنے دونوں ہاتھ اٹھا لیں، اللہ کی بارگاہ میں آپ اپنا وہ مقصد پیش کر دیں، اپنی وہ حاجت پیش کر دیں جن کو آپ پورا ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں۔ نہایت عاجزی کے ساتھ اللہ پاک سے دعا مانگ لیں۔ یقین کیجئے کہ اگر آپ کا 20 30 40 سال پرانا بھی اگر کوئی ایسا کام ہوگا کہ اگر آپ بوڑھے ہو رہے ہیں اور آپ کا کوئی فلاں مقصد پورا نہیں ہو رہا تھا تو اس دعا کی برکت سے اللہ پاک اس کو پورا فرما دے گا۔ بڑے یقین کے ساتھ آپ نے یہ نماز ادا کرنی ہے۔ زندگی میں صرف ایک بار ہی پڑھ لیں تو آپ کی کوئی بھی ایسی حاجت، کوئی مراد جو پوری نہ ہو رہی ہو وہ پوری ہو جائے گی۔ میں آپ کو صرف ایک بات بتا دوں کہ جو لوگ شک کرتے ہیں وہ شک کرتے ہی رہ جاتے ہیں، آپ نے ان کی طرف دھیان نہیں دینا، چپ کر کے رات کو بس جائے نماز پر کھڑے ہو جائیں اور یہ نماز ادا کر کے اللہ سے دعا مانگ لیں۔ یقین کیجئے کہ دنیا کی ہر حاجت، ہر مراد اپنے آنکھوں سے پوری ہوتے ہوئے دیکھ لیں گے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی اور ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ اللہ حافظ۔